रिम झिम भीगा भीगा मौसम, वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। फैसलाबाद डिवीजन की सहर अंगेज रुत ने सबको दीवाना बना लिया। बारिश में समोसे पकौड़े, मौसम का मजा दोबारा कर दिया। फैसलाबाद के फूड पॉइंट्स पर रश लग गया। खापों के शौकीनों ने मौसम से लुत्फ अंदोज होने का बहाना ढूंढ लिया। बारिश के बायस चिन्योट के मुतअद्दिद फीडर्स ट्रिप कर गए। 22 घंटे बाद भी बिजली बहाल न की जा सकी। गोड्डा में भी कई घंटों से बिजली बंद, पानी भी नायाब हो गया, शहरी परेशान। फैसलाबादियों को तहफ्फुज़ फराहम करने वाले खुद अदम तहफ्फुज़ का शिकार। डॉल्फिन फोर्स को अब तक अपनी इमारत न मिल सकी। वर्कशॉप्स और बाइक रखने के लिए जगह का मसला, पॉइंट की कमी आड़े आ गई। कई दहाइयों से मालिकाना हुकूक को तरसते कच्ची आबादियों के मकीनों के लिए नई उम्मीद। मौजूदा हुकूमत ने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम का वादा कर लिया। कच्ची आबादी के मकीन भी फॉर्म जमा कराने पहुंच गए। सानिया साहिवाल पर वकला बिरादरी का इजहार अफसोस। डिवीजन भर में वकला की हड़ताल, दुआया तकरीबात। CTD के हाथों 4 अफराद के कत्ल की पुरजोर मजम्मत। हुकूमत से आला सतह पर तहकीकात का मुतालबा किया। सानिया साहिवाल इंसानियत का कत्ल-ए-आम करार। फैसलाबाद में लेबर कौमी मूवमेंट और सिविल सोसाइटी सराप एहतजाज। जिला काउंसिल चौक पर नारेबाजी। हुकूमत से इंसाफ की अपील। वज़ीर कानून राजा बशारत के इस्तीफे का मुतालबा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद में जाली मेडिको लीगल का इंकशाफ। लड़ाई झगड़ों के झूठे मुकदमात, इंसानी जिंदगियां दांव पर लग गई। दिनों की हेर फेर ने भांडा फोड़ दिया। एंटी करप्शन ने तहकीकात शुरू कर दी। फैसलाबाद डिवीजन भर में इज़दादे पोलियो मुहिम का आगाज। 24,27,000 से जायद बच्चों को कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। महकमे सेहत की टीमें भी मुतहर्रिक। इंतजामी अफसरान ने खुद इंतजामात का जायजा लिया। पांच रोजा पोलियो मुहिम के दौरान हेल्थ टीमों को मुकम्मल सिक्योरिटी देने का आज़म। जंग में सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए। 1000 से ज्यादा पुलिस मुलाजिमीन ड्यूटी देंगे। घी, तेल और दालों के बाद अब आटा भी रुखसर। चीनी की किल्लत पैदा होने का भी खदशा। जंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया जरूरिया नायाब, सब्सिडी नामे नहाद रह गई। मेयर फैसलाबाद मोहम्मद रज़ाक मलिक ने म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन अफसरान के लिए नए असूल वाज़िया कर दिए। गैर मुतल्लिका अफराद को सरकारी फाइलें न देने की हिदायत। मुरवजा तरीकाकार इख्तियार न करने वाले मुलाजमीन पर पीडा एक्ट लगाने का भी फैसला। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन फैसलाबाद का इजलास 23 जनवरी को होगा। डिप्टी मेयर चौधरी अब्दुल गफूर सदारत करेंगे। चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एजेंडा जारी कर दिया। मेयर फैसलाबाद मोहम्मद रज़ाक मलिक ने बल्दियाती नुमाइंदगान को मसाइल जल्द हल होने की नवीद सुना दी। कहते हैं 10 माह से पॉइंट्स पर जल्द बंदिश गैर कानूनी है। सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ की तवक्को है। MPA मेहर तैमूर अमजद लाली का चिन्योट में हल्के का दौरा। नाली और सॉलिंग समेत दीगर मसाइल सुने। तरजीही बुनियादों पर हल की यकीन दहानी भी करवाई। अरकान म्यूनिसिपल कमेटी चक झुमरा के लिए अच्छी खबर। इलेक्शन कमीशन ने 19 जनवरी को चेयरमैन के इंतखाबात कराने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन की सीट अदम एतमाद पर खाली हुई। चिन्योट में अफसर शाही का राज। तमाम कमर्शियल इमारतों के 4 फुट से तजावुज शेड्स गिरा दिए गए। जिले इंतजामिया अपना घर भूल गई। DC ऑफिस के बाहर 15 फुट लंबा शेड अब भी मौजूद है। जर्नल ड्यूटी पर पाबंदी, ना मानने वालों की शामत। महकमा सेहत जंग के 19 मुलाजमीन की नौकरियां खतरे में पड़ गई। DHO का 3 दिन में जवाब जमा कराने का हुक्म।
کمالیہ میں ریسکیو کی عمارت بن گئی، ریسکیو سروس شروع نہ ہو سکی، اداروں کی آپسی ہم آہنگی بڑی وجہ بننے لگی، ٹھیکیدار قبضے دینے کو تیار، محکمہ بلڈنگ خاموش۔ مسافر خانہ نہ ہی ٹوائلٹ کا انتظام، ٹریفک بلاک نے رہی سہی کسر بھی پوری کر دی، جنگ میں مدتوں بعد آباد ہونے والا لاری اڈا ناقص حکمت عملی کی بھیٹ چڑھ گیا، مسافروں کی خواری اب بھی جوئی کی تو۔ چنیوٹ کا علاقہ خیرپورہ سیوریج مسائل سے دوچار، گورنمنٹ پرائمری اسکول شیر آباد کے اطراف گلیوں میں گندا پانی جمع، مچھروں کی بہتات، طلبہ کو آمد و رفت میں مشکلات، بیماریوں کا خطرہ بھی بڑھ گیا۔ پارکوں کی حالت خراب، سیوریج نظام ٹھیک نہیں، صاف پانی نایاب ہو گیا، ایم پی طاہر جمیل کے بعد مہر حامد رشید بھی پھٹ پڑے، ایف ڈبلیو ایم سی واسطہ اور پی ایچ کی کارکردگی سے نالا، پنجاب اسمبلی میں تحریک استحقاق جمع کرانے کا فیصلہ۔ چنیوٹ کے محلہ قادر آباد کے گھر میں آگ بھڑک اٹھی، ریسکیو ٹیموں نے آگ پر قابو پایا، تمام افراد محفوظ رہے۔ پینسدہ کے قریب کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر، چک 342 کا رہائشی جان سے گیا، کار سوار فرار۔ الائیڈ اسپتال کی ینگ ڈاکٹرز نے چور دھر لیا، سرجیکل وارڈ میں خواتین ڈاکٹرز کے پرس پر ہاتھ صاف کرتے رنگے ہاتھوں گرفتار، پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ جنگ سمیت فیصل آباد ڈویژن کے کالی لیکچرارز کی موجیں ختم، 30 اپریل سے قبل تعلیمی سیزن ختم کرنے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی، طلبہ کی 75% حاضری بھی لازم قرار۔ ریٹائرڈ ٹیچر عبدالحمید 10 سال بعد بھی انصاف کے لیے دربدر، پے پیکج دیے بغیر ہی ریٹائرڈ کر دیا گیا، سروس ٹریبیونل کا فیصلہ حق میں آنے پر بھی سنوائی نہ ہوئی، اعلیٰ حکام کو انصاف کی دہائی۔ فیصل آباد کے وکلا ہائی کورٹ بینچ کے مطالبے پر قائم، عدالتیں، لینڈ ریکارڈ سینٹر، ریونیو، اٹارنی جنرل اور پروسیکیوشن دفاتر بند، اگلا لاہ عمل کیا ہوگا، جنرل ہاؤس اجلاس کا انتظار۔ WHO اور پنجاب حکومت کی ہدایت پر ٹی بی ٹریننگ، فیصل آباد کے سرکاریوں نجی اسپتالوں کے ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کو تربیت دینے کا فیصلہ، فروری کے پہلے ہفتے میں ٹریننگ دی جائے گی۔ فیصل آباد الائیڈ ہسپتال کے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عاصم شوکت پروفیسر بن گئے، ترقی ملنے پر ساتھیوں اور دیگر ملازمین کی مبارکباد، پنجاب پیرامیڈکس ایسوسی ایشن نے مٹھائی تقسیم کی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میونسپل کمیٹی کے نو منتخب چیئرمین میاں شہزاد احمد کی تقریب حلف برداری، ریٹرننگ افسر توقیر حسین شاہ نے حلف لیا، مرکزی نائب صدر پی ڈی آئی چودھری اشفاق کی خصوصی شرکت۔ سابق وزیر خزانہ رانا افضل خان کی اہلیہ سابقہ ایم پی اے ڈاکٹر نجمہ افضل کی سالگرہ، سیاسی اور سماجی حلقوں کی جانب سے مبارکباد، لمبی عمر کی دعائیں۔ اور غلام محمد آباد میں نیٹو اسکول کی پہلی برانچ کا افتتاح، ایم ڈی میاں ریاض الرحمان اور موٹیویشنل اسپیکر قاسم علی شاہ کی خصوصی شرکت، طلبہ کی حوصلہ افزائی کی۔